बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुझ समेत वो लोग जो ये समझते थे कि प्रोजेक्ट इमरान ख़ान ख़त्म हो चुका है, वो शायद नहीं, यकीनन गलती पर थे। प्रोजेक्ट इमरान ख़ान ख़त्म नहीं हुआ और प्रोजेक्ट इमरान ख़ान को लॉन्च करने वाले बाज़ इम्पॉर्टेंट कल पुर्ज़े आज भी सिस्टम में मौजूद हैं। आज भी वो इमरान ख़ान की मोहब्बत और हिमायत में इस मुल्क के साथ जो खिलवाड़ कर रहे हैं, वो वक्त आने पर आपको पता चलेगा। यानी आज कुछ वाक़यात हुए हैं जो मैं समझता हूँ कि 9 मई के वाक़यात से भी ज़्यादा संगीन है, क्योंकि आज वही प्रोजेक्ट इमरान ख़ान जिस तरह मैंने बात की, उसके कल पुर्ज़े तो मौजूद हैं सिस्टम में। आज कमिश्नर रावलपिंडी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा, लियाकत अली चट्ठा नाम है, कि जनाब मैं अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देता हूँ कि मैंने धांधली की, रावलपिंडी डिवीज़न के 13 MNAs को मैंने जितवाया और वो 70 हज़ार की वोट से हार रहे थे, हमने 50 हज़ार वोट से उनको जितवा दिया। वो आपने सारा सुन लिया होगा। अब मसला ये है कि आपको 10 दिन के बाद ये बात याद आई और अपनी उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा कि ये सब कुछ मैंने जो है वो सोशल मीडिया का मुझ पे दबाव था, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का मुझ पे दबाव था। अब इतलात ये हैं कि इनके अपने बहुत से रिश्तेदार हैं जो बैरून मुल्क मौजूद हैं और इन्होंने 13 मार्च को रिटायर होना था और इलेक्शन के 10 दिन के बाद इनका ज़मीर जागा। इन्होंने कहा कि जनाब मैं ख़ुदकुशी करने वाला था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दूँ। अब मेरी कुछ लोगों से बात हुई है, बराह रास्त किसी भी डिवीज़न के कमिश्नर, मैं किसी की हिमायत या मुखालफत की बात नहीं कर रहा, ना मैं किसी की तायीद कर रहा हूँ, मैं हक़ाइक़ आपके सामने रख रहा हूँ कि किसी भी कमिश्नर की बराह रास्त नताइज पर असरअंदाज होने की कोई हैसियत नहीं है, ना वो नताइज बनवा सकता है। अब जो ROs हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स, वो बराह रास्त DROs, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स के मातहत होते हैं और तमाम डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं वो इलेक्शन कमीशन को जवाबदेह होते हैं। कमिश्नर का दफ्तर एक डाकखाने के तौर पर इस्तेमाल होता है, जिसको आप पोस्ट ऑफिस कह सकते हैं, लेकिन इलेक्शन के सारे मामले में उसका कोई बराह रास्त अमल दखल नहीं होता। अब सारे मामले को मुतनाज़ा बना दिया गया है। यानी बज़ाहिर ऐसे लगता है कि सिस्टम के अंदर मौजूद वो अवामिल जो कि अब भी प्रोजेक्ट इमरान ख़ान के हक़ में हैं या उसको ख़त्म नहीं होने दे रहे, उन्होंने बिल्कुल तहरीक इंसाफ के उस बयानिए को आगे बढ़ाने में मदद दी है कि जी हमारी सीटें चुराई गई हैं। और फिर उसके बाद ये भी देखिए, इसकी टाइमिंग देखिए। आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो एहतजाज की कॉल दी हुई थी। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में एहतजाज होना था। उस एहतजाज से पहले कमिश्नर रावलपिंडी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हैं कि मुझे मेरे जुर्म की सज़ा में रावलपिंडी के कचहरी चौक में फांसी लगा दी जाए, और यही नहीं बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी सज़ाए मौत दी जाए। यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर तक तो बात बनती है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इससे क्या ताल्लुक? ये जो ROs थे या DROs थे, ये कोई अदलिया से थे? यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी मुतनाज़ा बना दिया उन्होंने। या तो इनका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं, या ये किसी के कहने पर ये सब कुछ उन्होंने किया है। और ये जो कुछ हुआ है, अच्छा उसके बाद जो ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके बाद जो एहतजाज हुआ, उसमें रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में, दीगर जगहों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने कमिश्नर रावलपिंडी जिंदाबाद के नारे लगाए। अब ऐन मुमकिन है ये अपनी रिटायरमेंट के बाद, अच्छा इनको गिरफ़्तार भी कर लिया गया है, कमिश्नर रावलपिंडी को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि इससे पूरा इलेक्शन जो है, क्या उसको कलअदम करार देना चाहिए? क्या पाकिस्तान जो है वो इस वक्त एक नए इलेक्शन का, इंतखाबी अमल का मुतहम्मिल हो सकता है? आलमी अदारे क्या बोलेंगे, क्या सोचेंगे, क्या हमसे बाज़ पुरस करेंगे? ख़ास तौर पर IMF, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका। अब वो कहेंगे कि देखिए जी पाकिस्तान के एक इम्पॉर्टेंट शख्स ने
یہ بیان دے دیا ہے۔ کمشنر راولپنڈی کو گرفتار کیا گیا ہے، ان سے باقاعدہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے تو ان کا دماغی معائنہ ہونا چاہیے، پھر اس کے بعد ان کے پاس جو ٹیلی فون ہے وہ ان سے لے لینے چاہیے موبائل فون، اس کا فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے کہ کس نے ان کو ہدایات دیں۔ اب وہ بتاتے ہیں نا کہ انہوں نے اگر کوئی جرم کیا ہے لوگوں کو جتوانے کے لیے، نون لیگ کے امیدواروں کو یا کسی بھی امیدوار کو جتوانے کے لیے یہ جرم انہوں نے سرزد کیا ہے، تو یہ جرم ان سے سرزد کس نے کروایا ہے، کس نے ان کو ہدایات دی ہیں؟ کیا چیف الیکشن کمشنر نے ہدایات دی ہیں؟ کیا کسی چیف سیکرٹری پنجاب نے ہدایات دی ہیں؟ یا کسی سول ملٹری بیوروکریٹ نے ان کو ہدایات دی ہیں؟ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے ان کو، نگراں وزیر اعلیٰ نے ان کو ہدایات دی ہیں؟ وہ بات کریں۔ الزام کسی پر بھی الزام لگانا، یہ دیکھیں اپنی ریٹائرمنٹ سے چند دن پہلے، جس طرح میں نے بتایا کہ 13 مارچ کو کمشنر راولپنڈی نے ریٹائر ہونا ہے، اور پھر الیکشن کے 10 دن کے بعد ان کو لڑائی کے بعد موقع یاد آیا ہے، تو یہ اچھی بات ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ بھی اچھی بات ہے کہ اب چیف جسٹس آف پاکستان کو پہلے ہی یہ کیس جو ہے وہ سماعت کے لیے، میں نے گزشتہ روز بھی آپ کو بتایا تھا اپنی ویڈیو میں، یہ کیس سماعت کے لیے لگ چکا ہے۔ 19 تاریخ کو یہ ایک درخواست دی ہے ایک شہری نے، وہ بھی بریگیڈیئر ریٹائرڈ ہیں، علی خان، اور انہوں نے درخواست دی ہے کہ جی الیکشن کو کالعدم قرار دیا جائے، تو اسی میں اس معاملے کو بھی دیکھ لیا جائے، اس پر باقاعدہ ایک عدالتی تحقیقاتی کمیشن بٹھایا جائے۔ جب تک اس کمیشن کی رپورٹ نہیں آتی اس وقت تک سپریم کورٹ آف پاکستان ایک عبوری حکم جاری کرے کہ جناب کوئی بھی حکومت سازی نہیں کر سکتا۔ یہ جتنے بھی متنازع لوگ ہیں، یعنی 13 ہیں راولپنڈی ڈویژن کے، یہ ان کا نوٹیفیکیشن معطل کیا جائے، اور جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جاتا کہ یہ الیکشن چوری ہوا ہے یا نہیں ہوا، اس وقت تک حکومت سازی نہ کی جائے۔ ایک مرتبہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں جو 3 رکنی بینچ ہے، وہ جب یہ فیصلہ کر دے گا کہ جناب الیکشن جعلی تھے، دھاندلی والے تھے، چوری کیے گئے تھے، جیسے بھی تھے، یا بے ضابطگیاں ہوئی ہیں، نہیں ہوئیں، جو بھی فیصلہ دے اس فیصلے کی روشنی میں پھر حکومت سازی کی جائے، ورنہ یہ بحران مزید بحرانوں کو جنم دے گا۔ اور خدا نخواستہ، جس طرح گزشتہ روز میں نے بات کی تھی کہ مارشل لاء اور ایمرجنسی، اس کی باتیں آلریڈی شروع ہو چکی ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بال کٹوانے چلے تھے، پتہ نہیں ناک کٹوا کے آگے، کہ کان میں چھید کروانے گئے تو کان کٹوا کے آگے، وہ والا معاملہ نہ ہو جائے۔ اور اگر ایسا ہوا تو ملک میں ایمرجنسی لگ جائے گی 6 مہینے کے لیے، جس کی آئین اور قانون میں اجازت ہے۔ پھر اس کے بعد یہ سب بھگتیں گے سارے سیاستدان، پھر ایک جھاڑو پھرے گا، اور میرا خیال ہے پھرنا چاہیے، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ وہ لوگ جو پاکستان کے ساتھ، پاکستان کے نظام اور سسٹم کے اندر رہ کے اس وقت کھلواڑ کر رہے ہیں، وہ پاکستان کے خیرخواہ نہیں بلکہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔